अनवारुल हक काकड़ ने वज़ीर आज़म हाउस खाली कर दिया। इमरान खान की वापसी की तैयारियां शुरू। पाकिस्तान की सियासत का पांसा पलट गया। इमरान खान से पंगा लेने वालों को सबक सिखा दिया क्या? नवाज शरीफ को भी इमरान खान के हक में बात करना पड़ गई। नून लीग कप्तान की साइड लेने पर मजबूर। कप्तान पाकिस्तान की सबसे बड़ी जरूरत बन गया। दोस्तों, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और इमरान खान के मामलात पर कानून के मुताबिक ही फैसला होगा। मियां नवाज शरीफ की मुल्क वापसी पर और इमरान खान के इंतखाबात में हिस्सा लेने या ना लेने के मामले पर कानूनी तकाजा पूरा किया जाएगा। गुज़श्ता रोज लंदन में एक इंटरव्यू और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इजहार ख्याल करते हुए इन्होंने कहा कि इंतखाबात फौज की निगरानी में होंगे या नहीं, इस बारे में इलेक्शन कमीशन ही फैसला करेगा। एक सवाल के जवाब में इन्होंने कहा, नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी पर निगरान हुकूमत कानून के मुताबिक इक़दामात करेगी और हम इस बात का जायजा लेंगे नवाज शरीफ को दी गई अदालती इजाजत की हैसियत क्या, जबकि इस मामले में वज़ारत कानून से भी राय ली जाएगी। एक और सवाल के जवाब में निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि बैलेट पेपर पर तहरीक इंसाफ के ना होने पर एहतजाज हुआ तो भी इलेक्शन जायज और कानूनी होगा। हम तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी समेत हर सियासी जमात के सियासी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। पुरअमन एहतजाज हर किसी का हक, ताहम पुरतशद्दुद एहतजाज किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। अगर 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात में मैं भी मुलव्विस होता तो अपने खिलाफ सजा का मुतनम्मी होता। हम कतन ये तासुर नहीं देना चाहते कि हम किसी सियासी जमात या गिरोह के खिलाफ हैं। मेरे दौरे लंदन को सियासी रंग ना दिया जाए, क्योंकि मेरा किसी सियासी जमात से कोई राब्ता है, ना ही किसी से मुलाकात हुई। इनके बकाल किसी से कोई डील या ढील नहीं है। दरअसल मीडिया अपनी भूख मिटाने के लिए ऐसी खबरें चलाता। निगरान सेटअप के बारे में आइन और कानून में यकीनन कोई इबाहम नहीं। इसकी तश्कील महज आम इंतखाबात के इंतजामात के इलेक्शन कमीशन की मामनत करने की खातिर अमल में आती और इसकी मखसूस आइनी मुद्दत भी मुतय्यन होती। इसे हर 2 आइनी तकाज़ों के तहत 60 या 90 दिनों में इंतखाबात के इनकाद और मुंतखब हुकूमत को इंतकाले इक़्तिदार का फरीज़ा सर अंजाम देना और इसके बाद घर वापस चले जाना होता। इसी बुनियाद पर निगरान सेटअप को अमूरे हुकूमत और मुमलिकत में कोई मुस्तकिल कौमी पॉलिसी वाज़ेह करने का जिम्मेदार नहीं ठहराया गया, जबकि निगरान सेटअप को हर सूरत अपनी गैर जानिबदारी बरकरार रखना होती ताकि इंतखाबात में हिस्सा लेने वाली किसी सियासी जमात के लिए इसके किरदार पर किसी एतराज की गुंजाइश न निकले। अगरचे सबकदोश होने वाली असम्बली और पार्लियामेंट की जानिब से इंतखाबी इस्लाहात एक्ट में तरमीम के बाद माली और इक्तसादी मामलात में पॉलिसी वाज़ेह करने का निगरान वज़ीर आज़म को इख्तियार दिया गया, जिसका मकसद बादिउल नज़र इत्तेहादियों की हुकूमत की जानिब से IMF के साथ किए गए अबूरी मुआहदे की पासदारी और इसकी शराइत पर अमल दरामद यकीनी बनाने का था। ताहम निगरान सेटअप की आइन में मुतय्यना मुद्दत बरकरार रखी गई, जो कौमी असम्बली की कबल अस वक्त तहलील के बायस 3 माह की मुतय्यना आइनी मुद्दत। ताहम इलेक्शन कमीशन के पास ये आइनी इख्तियार मौजूद के इंतखाबात से पहले नई मरदमशुमारी का मरहला मुकम्मल किया जाए और मुश्तरका मफादात कौंसिल इसकी तौसीक कर दे तो वो इंतखाबात से पहले नई हल्का बंदियां करेगा, जिसका आइन की दफा 151 के जिली दफात के तहत इसे पाबंद किया गया। इलेक्शन कमीशन को नई हल्का बंदियों और इनके खिलाफ अपीलों का फैसला करने के लिए कम अज कम 3 माह दरकार होते, जिसके बाद इंतखाबात का अमल शुरू करना इलेक्शन कमीशन के लिए भी लाजमी आईनी तकाजा। इलेक्शन कमीशन ने इसी तनासुर में नवंबर के आखिर तक हल्का बंदियों पर प्रोसेस मुकम्मल करके आइंदा साल जनवरी के आखिरी हफ्ते इंतखाबात के इनेकाद का ऐलान किया। ये आईनी तकाजा पूरा करने के लिए चूँकि इलेक्शन कमीशन को हुकूमती रियासती इदारों की मामनत दरकार होती, इसलिए इंतखाबात के इनेकाद तक निगरान सेटअप बरकरार रखना भी कानूनी तकाजा बनता है। ताहम इस मुद्दत के दौरान निगरान हुकूमत ने खुद को इलेक्शन कमीशन की मामनत की जिम्मेदारियों तक महदूद रखना। ये अमर वाकई है कि निगरान सेटअप के बारे में शकुक व शुबात पैदा होने की गुंजाइश निगरान वज़ीर आज़म और इनकी काबीना के अरकान की जानिब से दिए जाने वाले मुबहिम बयानात की वजह से निकली और आज तहरीक इंसाफ ही नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की जानिब से निगरान सेटअप की गैर जानिबदारी पर सवालात उठाए और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा। हम आपको पहले भी बता चुके कि किसी सियासी जमात, इसके उम्मीदवार या किसी फर्द वाहिद को इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए अहल या ना अहल करार देने का फैसला निगरान हुकूमत ने नहीं, बल्कि आइन और कानून के तहत इलेक्शन कमीशन, मुतलका अदालत और दूसरे मजाज अदालती फॉर्म्स ने करना होता। इसलिए निगरान वज़ीर आज़म या इनके काबीना के अरकान को इससे कोई सरोकार
نہیں ہونا چاہیے کہ کون سی جماعت یا فرد انتخابات میں حصہ لینے کا اہل اور کس پر کوئی قانونی پابندی عائد ہو سکتی۔ میڈیا کو اپنی بھوک مٹانے کے لیے خبریں چلانے کا مورد الزام ٹھہراتے وقت نگران وزیر اعظم کو اس امر کا بخوبی ادراک ہونا چاہیے۔ وہ اپنے کسی بیان یا پریس کانفرنس میں کسی جماعت اور اس کی قیادت کا نام لے کر ان کے انتخابات میں حصہ لینے کے لیے اہل یا نااہل ہونے کے بارے میں بات کریں گے تو اس سے لازمی طور پر ان کے حوالے سے جانبداری کا تاثر پیدا ہوگا۔ اگر نگران وزیر اعظم کے گزشتہ روز کے بیان کا بھی جائزہ لیا جائے جس میں انہوں نے چاہے قانونی تقاضے کا حوالہ دے کر بات کی کہ تحریک انصاف بیلٹ پیپر پر موجود نہیں ہوگی تو بھی الیکشن جائز ہوگا، تو ان کی یہ بات بادی النصر میں متعلقہ پارٹی کی قیادت اور کارکنان کو اشتعال دلانے والی ہے۔ کچھ ایسا ہی طرز عمل ان کی کابینہ کے اراکین میں بھی نظر آیا۔ چنانچہ نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کے اس بیان پر مسلم لیگ نون کے عہدیدار اور کارکنان کا اشتعال میں آنا بھی فطری امر تھا کہ نواز شریف پاکستان واپس آئیں گے تو فیصلہ قانون کے مطابق ہوگا کہ انہوں نے جیل جانا یا انتخابات میں حصہ لینا۔ جب ان معاملات کے فیصلے کے لیے مجاز قانونی اور آئینی فارم موجود تو نگران حکومت کی جانب سے اس پر کسی حاشیہ آرائی کے بجائے آئین اور قانون کی عمل درائی سے برآمد ہونے والے نتائج کا انتظار کرنا چاہیے۔ اگر نگران وزیر اعظم اور وزراء خود ان معاملات پر بیان بازی کا شوق پورا کرتے نظر آئے تو متعلقین کو بھی نگران سیٹ اپ کے بارے میں اپنی رائے قائم کرنے کا پورا حق حاصل۔ یہ ایکسرسائز جمہوریت کی پاسداری اور عملداری کے لیے ہرگز سود مند نہیں ہے، اس لیے نگران وزیر اعظم یا ان کے کابینہ کے اراکین کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے کہ کون سی جماعت یا فرد انتخابات میں حصہ لینے کا اہل اور کس پر کوئی قانونی پابندی عائد ہو سکتی۔ میڈیا کو اپنی بھوک مٹانے کے لیے خبریں چلانے کا مورد الزام ٹھہراتے وقت نگران وزیر اعظم کو اس امر کا بخوبی ادراک ہونا چاہیے۔ وہ اپنے کسی بیان یا پریس کانفرنس میں کسی جماعت اور اس کی قیادت کا نام لے کر ان کے انتخابات میں حصہ لینے کے لیے اہل یا نااہل ہونے کے بارے میں بات کریں گے تو اس سے لازمی طور پر ان کے حوالے سے جانبداری کا تاثر پیدا ہوگا۔ اگر نگران وزیر اعظم کے گزشتہ روز کے بیان کا بھی جائزہ لیا جائے جس میں انہوں نے چاہے قانونی تقاضے کا حوالہ دے کر بات کی کہ تحریک انصاف بیلٹ پیپر پر موجود نہیں ہوگی تو بھی الیکشن جائز ہوگا، تو ان کی یہ بات بادی النصر میں متعلقہ پارٹی کی قیادت اور کارکنان کو اشتعال دلانے والی ہے۔ کچھ ایسا ہی طرز عمل ان کی کابینہ کے اراکین میں بھی نظر آیا۔ چنانچہ نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کے اس بیان پر مسلم لیگ نون کے عہدیدار اور کارکنان کا اشتعال میں آنا بھی فطری امر تھا کہ نواز شریف پاکستان واپس آئیں گے تو فیصلہ قانون کے مطابق ہوگا کہ انہوں نے جیل جانا یا انتخابات میں حصہ لینا۔ جب ان معاملات کے فیصلے کے لیے مجاز قانونی اور آئینی فارم موجود تو نگران حکومت کی جانب سے اس پر کسی حاشیہ آرائی کے بجائے آئین اور قانون کی عمل درائی سے برآمد ہونے والے نتائج کا انتظار کرنا چاہیے۔ اگر نگران وزیر اعظم اور وزراء خود ان معاملات پر بیان بازی کا شوق پورا کرتے نظر آئے تو متعلقین کو بھی نگران سیٹ اپ کے بارے میں اپنی رائے قائم کرنے کا پورا حق حاصل۔ یہ ایکسرسائز جمہوریت کی پاسداری اور عملداری کے لیے ہرگز سود مند نہیں ہے۔